کریں اور while going to the college they can learn skills which can help them survive, earn money as well as continue in their future career. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं ज़मीर आफाकी और मैं इस वक्त बैठा हूं जी कटास खलूनिया इंस्टीट्यूट में डॉक्टर निज़ाम साहब के साथ। प्रोफेसर डॉक्टर निज़ाम साहब का तारुफ जो है वो इस वक्त पाकिस्तान से बाहर भी दुनिया उन्हें जानती है बतौर एजुकेशनिस्ट, समाजी वर्कर। फिर ये है कि जो समाज में टूट फूट हो रही है उसके बारे में भी वो बहुत ज़्यादा गहरी नज़र रखते हैं। हम जब भी प्रोग्राम करते हैं डॉक्टर साहब से करते हैं या और दूसरे लोगों से करते हैं, उसका बुनियादी मकसद हमारा यही होता है कि हम पाकिस्तान के उन मसाइल की निशानदेही ना करें बल्कि उनका हल भी पेश करें जो हमारे हर घर के मसले हैं। और हम हर प्रोग्राम में नए से नई बात करते हैं। हम एजुकेशन पे बात करते हैं, हम ट्रैफिक के कवानीन के ऊपर बात करते हैं, हम पानी के इशू के ऊपर बात करते हैं, हम मौसमियाती तब्दीलियों के ऊपर बात करते हैं, हम आबादी के बढ़ने के नुकसानात पे बात करते हैं। और ये वो इशू हैं जो हमारे मेन स्ट्रीम मीडिया में आपको कहीं भी नज़र नहीं आते। तो उसी वाले से आज हम डॉक्टर साहब से ये जानेंगे कि पाकिस्तान में जो आबादी का मसला है वो क्या है, इसकी वजूहात क्या हैं और इसे कैसे हम कम कर सकते हैं, और अगर कम नहीं कर सकते तो हम वसाइल को कैसे जो है ना वो बढ़ा सकते हैं। ये सारी बातें हम डॉक्टर साहब से पूछेंगे। उससे पहले सिर्फ एक बात, ये सिर्फ मेरा ही और डॉक्टर साहब का ही फ़र्ज़ नहीं है, आप सबका भी फ़र्ज़ है कि इन इश्यूज़ को आप ख़ुद भी सोचें और उनके हल की तलाश की तरफ जाएं। हम सारे काम हुकूमतों के ऊपर छोड़ देते हैं, लेकिन हुकूमतें हमारी जिस तरह की हैं वो सारों को पता है। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया आपके साथ, क्योंकि हमारी एक मुस्तकिल नशिस्त होती है हफ्तावार, और उसमें हमने किसी वक्त ये होता है कि आप ख़ुद उसके ऊपर किसी अहम इशू के ऊपर आप बात करते हैं, किसी वक्त उसमें हम गुफ्तगू की शक्ल में ले आते हैं। और इस सारे का मकसद आप भी, क्योंकि आप ही की ये रहनुमाई भी है, गाइडलाइन भी है कि हम उन इश्यूज़ को हाईलाइट करें जिनके ऊपर हमारे मेन स्ट्रीम मीडिया में, हमारे प्रिंट मीडिया में बहुत कम बात हो रही है, बल्कि कहीं हो भी नहीं रही, बल्कि हमारे ड्रामों में भी इस तरह से नहीं हो रही। दुनिया भर का तमाम मीडिया जो है वो फिल्म हो, ये टीवी ड्रामा हो और सोशल मीडिया हो दूसरा, वहाँ पे आपको इशू बेस जो है ना वो डिबेट नज़र आती है। हमारे यहाँ नहीं है। ये एक बड़ा अलमिया है, इसके ऊपर भी किसी वक्त हम आपसे एक अलहदा करेंगे। अब ये बताइए कि पाकिस्तान में इस वक्त आबादी के हवाले से, क्योंकि अभी कंसेंस होने वाला है दोबारा से, उसके लिए कोशिशें हो रही हैं। लास्ट कंसेंस 2017 में हुआ, सेंसस जो है वो 17 में हुआ था। तो उसके बाद भी जो है ना हमारे वो उस पर भी थोड़ा बहुत कॉन्फ्लिक्ट हुआ, नहीं माना गया। फिर लेकिन जो हमारे हतमी अदाद-ओ-शुमार तो अभी तक नहीं है, लेकिन जो कहा जा रहा है इधर उधर से मुख्तलिफ जो रिपोर्ट सामने आती हैं उसके मुताबिक हम कोई 25 करोड़ आबादी का मुल्क हैं। फिर इसके साथ सर हमारे वसाइल जो हैं उसमें हमने कहीं कोई इजाफा नहीं किया। बहुत आपने एक बहुत अहम मौजू पे डिस्कशन शुरू की आज, और ये मेरा फील्ड भी है, इसमें मैंने काम भी कर चुका हूँ पिछले 50 साल। अच्छा, यूएन में भी और पाकिस्तान में भी मैंने पॉपुलेशन पे काम किया। पहली बात ये कि पाकिस्तान की जो पॉपुलेशन की जो स्टोरी है वो बहुत ही मिसअंडरस्टूड है। अच्छा, पाकिस्तान ने बड़ी काम किए हैं। 1965 में सबसे पहला प्रोग्राम पाकिस्तान का बना, नेशनल प्रोग्राम, जो दुनिया में माना गया कि नेशनल प्रोग्राम नंबर 2 इन द वर्ल्ड है। ये महबूबुल हक के दौर नहीं, ये 65 में गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने बनाया था। पाकिस्तान पॉपुलेशन प्लानिंग काउंसिल के नाम से जी। तो नेशनल प्रोग्राम बनाया गया था, और इसके लिए ख़ास कर एक बहुत ही दबंग से जॉइंट सेक्रेटरी कमिश्नर अपॉइंट किया गया था जी। उसको कोयटा से बुलाया गया था, उसने प्रोग्राम शुरू किया था। तो वो उस ज़माने में पाकिस्तान में काम कर रहा था इसी प्रोग्राम पे। अच्छा जी। तो लोग दुनिया से आके देखते थे कि पाकिस्तान इतना जल्दी कैसे अच्छा प्रोग्राम चला, 65 से 70 ये आबादी के ऊपर, पॉपुलेशन इसकी ग्रोथ के ऊपर। तो वो काफ़ी लोग हमें सपोर्ट कर रहे थे
سویڈن، ڈینمارک، ناروے، یونائٹڈ اسٹیٹس، UK، ہم سب ہمیں فنڈ کر رہے تھے جی کیونکہ نیشنل پروگرام تھا. تو بہت بڑی اچھی اسکیم ابھی بھی لائبریری میں آپ کو ملے گی، پاکستان فیملی پلاننگ اسکیم جی 65-70 ٹھیک ہے. تو انور عادل اس کا کمشنر تھا، جوائنٹ سیکرٹری کمشنر، سول سرونٹ تھا. اور یہ پورے ڈسٹرکٹ میں ڈسٹرکٹ آفیسرس کے طور پہ پورا ایک جال پھیلایا گیا تھا، اور مڈ وائفس ہر گاؤں میں ہوتی تھی فار ڈسٹریبیوشن آف کانٹرسیپٹیو سروسز. لیکن فوکس تھا کہ لوگوں میں اویئرنیس بھی پیدا کی جائے اور سپلائی بھی کی جائے. زیادہ تر وہ نان کلینکل میتھڈ پہ زور تھا کہ وہ پاسبل تھا. پرماننٹ کلینکل میتھڈ کو چلانے کے لیے آپ کو کلینک وغیرہ بنانے پڑتے ہیں. آہستہ آہستہ انہوں نے بنانا شروع کیا تھا. پروگرام کی اٹھان بڑی اچھی ہوئی، سکسیزفل چلتا رہا. ظاہر وہ شروع میں جو انمیٹ نیڈ تھی وہی پوری ہوتی گئیں. اوکے. تو کافی جلدی سے ایک سکسیس ریٹ آ گیا تھا. جی. لیکن کنسسٹنٹ پالیسی تھی 5 ایئرس. ٹھیک. اس کے بعد 1970 میں جب حالات بدلے سیاسی، تو اس پروگرام پہ اتنی توجہ نہیں دی گئی جتنی دینی چاہیے تھی. ایز اے رزلٹ تھوڑا سلو ڈاؤن ہو گیا. اچھا. لیکن جو فاؤنڈیشن شروع کر دی تھی اسی فاؤنڈیشن کو لے کے چلتے گئے اور یہ کنٹینیو کرتا گیا. جی. اگر دیکھا جائے آج کی جو ہماری پاپولیشن گروتھ ہے، اگر یہ پروگرام اس زمانے میں نہ شروع ہوتا تو اس سے زیادہ ہوتی، جو اس سے زیادہ ہوتی. تو ہمیں زیادہ ہے آج کل، لیکن یہ بھی دیکھنا چاہیے کہ کہاں سے کہاں تک آئی. آج کل گروتھ ریٹ ہمارا 2.1 اور 2 ہے. جی. اس زمانے میں 6 پوائنٹ تھا. TFR اس زمانے میں 6.6 تھا، اس زمانے میں 3 ہے. تو آدھا ہو چکا ہے. جی. اگر وہ ایفرٹ نہ کی جاتی اس زمانے میں تو یہ آدھا بھی نہیں ہوتا. اب جو مسئلہ ہمارے پاس ہے وہ یہ ہے کہ جو لوگ دور دراز علاقوں میں رہتے ہیں وہاں پہ وہ کرنا چاہیے چاہتے ہیں. ہر سروے کے بعد یہ بتایا جاتا ہے کہ ہمارے پاس 16-17% ایسے لوگ ہیں، کپل ہیں، جو واقع میں کنٹرول کرنا چاہتے ہیں، بچوں کو پیدائش کو روکنا چاہتے ہیں. جی. لیکن وہ روک نہیں سکتے، استعمال نہیں کر رہے. بنیادی وجہ اس کی نظر یہ آتی ہے کہ ان کے پاس سپلائی سروسز نہیں ملتی یا گائیڈ لائن نہیں ہے. وہ دور دور رہتے ہیں، وہاں پہ کوئی ان کے پاس اویلیبلٹی نہیں ہے سروسز کی. سوسائٹی کے رویے بھی اس میں کچھ رویے تو کافی بدل چکے ہیں. اچھا، بدل چکے ہیں. ایک زمانے میں رویہ یہ تھا کہ آسان جو ہے نا کہ ہمارے مذہب کے خلاف ہے، وہ ساری باتیں اب دور ہو گئیں. وہ بات اب نہیں رہی. اب لوگ 99% جانتے ہیں اور کرنا چاہتے ہیں جو نہیں کر سکتے ہیں. اور 35% آلریڈی کر رہے ہیں. اربن علاقوں میں زیادہ ہیں، رورل میں کم ہے. جو انمیٹ ڈیمانڈ ہے، جس کو ہم کہتے ہیں کہ انمیٹ نیڈ، انمیٹ ڈیمانڈ، وہ 17 سے 20% تک ہے. میرا آرگیومنٹ یہ ہے کہ اگر ان لوگوں کو ہم پہنچائیں سروسز ان کے گھروں تک تو بہت جلد یہ چینج ہو سکتا ہے. اور یہ کون پہنچائے؟ یہ میں نے کئی دفعہ کہا اس بارے میں، کیونکہ وہ بیکاز آف دی ڈسٹینسز ٹو سروس پرووائڈنگ سینٹرز اور ٹرانسپورٹیشن نہیں ہے تو وہ نہیں آ سکتے. تو میرا پروپوزل یہ تھا کہ وہاں پہ موبائل وین سروس شروع کی جائے. اور جس طرح کہ ایران کا ماڈل ہے، ہر گاؤں میں ایک ہیلتھ ہاؤس بنایا جائے. اس ہیلتھ ہاؤس میں ہیلتھ کی میڈیسنز بھی، بیسک میڈیسنز اور فیملی پلاننگ کی میڈیسن بھی مل جائیں. جی. اور وہاں پہ جب موبائل وین آئے گی تو وہ کیمپ لگا دیں اور عورتوں کو مردوں کو بتا دیں کہ یہ پرماننٹ سروسز یا کلینکل سروسز مل سکتی ہیں، فلاں ہفتے کے فلاں دن وہ وہاں پہ موبائل آ جائے گی. اس طرح دونوں چیزیں آپ کر سکتے ہیں. امیڈیٹلی جو آپ دے سکتے ہیں نان کلینکل، اور جیسے ان کو ضرورت ہے کلینکل کی تو پھر وہ آپ پرووائڈ کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ کوئی سولوشن مجھے نظر نہیں آتا. جس طرح سے یہ بھی جو آپ کی بات ہے اسی سے ایک سامنے آئی کہ جیسے 112 نے اب ایک موٹر سائیکل سروس بھی شروع کی ہے، تو یہ بھی اس طرح کی سروس بھی یہ شروع کر کے اس میں ہیلپ کر سکتے ہیں. وہ بھی ہو سکتا ہے، لیکن سب سے بڑا میرا خیال جو میرا ماڈل ہے سکسیزفل اور افیکٹو رہا ہے ایران میں، وہ ہر گاؤں میں ایک ہیلتھ ہاؤس ہے. کسی کا گھر ہوتا ہے، اس گھر میں ایک کمرہ ہوتا ہے، وہ کمرہ ڈیڈیکیٹ کیا جاتا ہے. صحیح ہو گیا.
وہ گھر والے خود ہی دے دیتے ہیں. وہاں بٹھا دیں آپ اپنے ہیلتھ ورکر ٹھیک ہو گیا اور سروسز وہاں پرووائڈ کر لیں. صرف آپ کو یہ ہیلتھ ورکرس آپ کو آلریڈی امپلائڈ ہیں، بجائے ان کو شہروں میں بلایا جائے، ان کو وہیں رکھا جائے، انہیں علاقے میں لیا جائے اور سروسز وہاں لگائی جائیں. اور جو سروسز کلینکل ہے چیک اپ کے لیے، اس کے لیے موبائل وین بنائی جائے. موبائل وین کئی انٹرنیشنل آرگنائزیشن دینے کو تیار ہیں، دیتی بھی رہی ہیں، لیکن وہ کنسسٹنسی ہے پالیسی نہیں رہی. یہ جو بنیادی ہیلتھ یونٹس ہیں BHU جو جی اس کا کردار اس میں اس کے ساتھ یہ ہوگا ریفرل. جو لوگ وہاں نہیں آ سکتے، وہاں سروس نہیں مل سکتی، تو ان کو یہاں آ سکتے ہیں وہ لوگ. لیکن اگر آپ ہیلتھ ہاؤس بنا دیں گے اور موبائل سروس پرووائڈ کر دیں گے تو پھر وہ کی ضرورت بھی کم ہو جائے گی. اچھا، اس کے ساتھ ساتھ ایک تو یہ بڑا کیونکہ اہم ایشو ہے اور اس میں بے شمار پہلو ہیں جن کے اوپر ہم ڈسکس کر سکتے ہیں. ہم اپنے ناظرین کو آپ کے توسط سے، کیونکہ آپ کی اس میں ایکسپرٹیز ہے، آپ دنیا بھر میں اس پہ ورک کیا ہے، اس حوالے سے ہم یہ جاننا چاہتے ہیں کہ آبادی کا پھیلاؤ تو ظاہری بات ہے کہ اس نے رکنا نہیں ہے، اس نے بڑھنا ہے، لیکن کم سے کم اس کی ایک تو ریشو کم ہو. دوسرا یہ ہے کہ ہماری حکومت اس میں اس وقت اس کا کیا کردار چل رہا ہے، اس کا وہ کردار ہے جو اس کو ادا کرنا چاہیے. اس پہ بات کیجئے، پھر ہم آئیں گے اس کے وسائل کے اوپر کہ وسائل کی ہمیں کیا ضرورت ہے. دیکھیے، آبادی کی شرح جو ہے وہ بتدریج کم ہوتی جا رہی ہے. ٹھیک ہے جی. اور جو پاپولیشن آگے زیرو گروتھ ہوگی تو وہ میرے خیال ابھی 25-30 سال تک تو گروتھ ہوتی رہے گی. اس گروتھ کو اس کے بعد وہ اسٹیبل ہو جائے گی. لیکن اس کو اگر اس پیریڈ کو فاسٹ کرنا ہے تو ہمیں یہ بہت جلد یہ دو چیزیں جو میں کہہ رہا ہوں کہ ہیلتھ ہاؤسز اور موبائل وین کو شروع کر دیں تو بہت جلد اس میں ترقی چینج آ سکتا ہے. ایک وقت تھا کہ ہمارے میڈیا کے اوپر ہر روز دن میں ریڈیو کے اوپر چینلز کے اوپر اس وقت ایک ہی چینل ہوتا تھا پاکستان ٹی وی. پھر بعد میں بڑے اشتہارات آیا کرتے تھے، کم بچے خوشحال گھرانہ، اس طرح کے مختلف. اب وہ بھی میرا خیال نظر نہیں آ رہے. اس کو بھی یوز کرنا چاہیے میڈیا کو بھی. دیکھیے، جس زمانے میں پروگرام شروع ہوا تھا 65 میں، اس زمانے تو نالج اویئرنیس نہیں بہت کم تھی. جی. اب نالج اویئرنیس آلریڈی ہے. جی. پہلے پروگرام کی وجہ سے بھی ہے، جی. کچھ ماس میڈیا سوشل میڈیا کی وجہ سے بھی ہے. اب صرف پرابلم سے بھی ہے کہ اویئرنیس بھی ہے، نالج بھی ہے اور ڈیمانڈ بھی ہے. ہمارا مطلب ہم جس میں فیل ہوئے ہیں اب تک وہ پروویژن آف سروسز میں ہے اور گڈ کوالٹی آف سروسز میں ہے. ٹھیک ہو گیا. اور اویلیبلٹی آف ڈفرینٹ ٹائپس آف میتھڈس کی اویلیبلٹی وہ ہم اویل کر دیں. وہ بھی اویلیبل ہیں پر دے ہیو لمیٹڈ ٹو دی سٹیز. ہم چاہتے ہیں کہ جہاں جہاں رورل ایریا میں لوگ ڈیمانڈ کر رہے ہیں وہاں پہنچایا جائے. تو میرا ریکمنڈیشن یہ ہے کہ اپنے NGOs کو بھی بتایا جائے کہ اپنے کلینکس اور سینٹرز بجائے شہروں میں کھولنے کے، شہروں میں آلریڈی گورنمنٹ کے پاس سروسز ہیں، تو آپ آگے جائیں جہاں پہ سروسز نہیں ہیں. ٹھیک تو وہ اگر کنسسٹنٹلی پرووائڈ کی جائے اور ورکرز کو ٹرین کیا جائے اور ہیلتھ ہاؤسز کو گھر میں بنایا جائے گاؤں میں، تو یہ مسئلہ بہت جلد حل ہو سکتا ہے. اب اس پہ ہم آتے ہیں اگلے اس پہ. ظاہر ہے جس طرح جیسے جیسے آبادی بڑھ رہی ہے اور اس کے ساتھ ایک ہمارا مسئلہ جو ہے وہ بھی ایک علیحدہ ٹاپک ہے، لیکن تھوڑا سا اس میں یہ بھی کیونکہ ہمارے ہاں جتنی ہماری زمینیں ہیں، زرعی زمینیں ہیں، ان ساروں کو اس کے اوپر ہاؤسنگ سوسائٹیاں بنتی جا رہی ہیں. یہ آبادی کی ضرورت کے مطابق بن رہی ہیں یا بلڈرز کی ضرورت ہے؟ نمبر ایک. اور ظاہر ہے کہ جیسے ہی آبادی بڑھ رہی ہے تو ہمارے وسائل میں بھی کافی ساری کمی آ رہی ہے. ہمارے پاس جابز نہیں ہیں، ہمارے پاس ان بچوں کے لیے اسکول، کالج اور یونیورسٹیاں نہیں ہیں. تو کس طرح سے ہم اس کو کھپا سکتے ہیں؟ یہ بہت اہم ایشو جو آپ نے ریز کیا ہے کہ آبادی کے گروتھ کا، آبادی کے سائز کا اثر پڑتا ہے اپنے شہروں میں، ہمارے اسکولوں میں، ہمارے ہاسپٹلز میں اور ہماری جابز میں، ہیلتھ سروسز میں پڑتا ہے. اس میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن اگر ہاؤسنگ سوسائٹی بڑھ رہی ہیں، اس کا تعلق پاپولیشن سے کم ہے، پالیسی سے زیادہ ہے. اگر پالیسی بنائی جائے کہ ہم ایگریکلچر لینڈ کو نہیں لیں گے بلکہ ورٹیکل بلڈنگ بنائیں گے، ملٹی سٹوری بلڈنگ بنائیں گے جیسے کراچی میں ہوتا ہے، تو اگر وہ اڈاپٹ کر لیں پالیسی تو ہمارے ہاؤسنگ سوسائٹیز بن سکتی ہیں، لیکن ورٹیکل بنیں گے، تو زیادہ زمین زیادہ نہیں لیں گے. دوسری بات یہ کہ ہمیں یہ تو ماننا پڑے گا اس وقت جو ہماری یوتھ ہے وہ پہلے ہم اس کو کہتے تھے کہ لائبلٹی ہے، اور وہ ایسیٹ بن سکتی ہے
बन सकती है। अगर उनको स्किल डेवलपमेंट किया जाए, उनकी स्किल की ट्रेनिंग की जाए, वो उन मार्केट को जो हमारे नेबरहुड में है, यूएई में है या अरब कंट्रीज़ में, यूरोप में, जहाँ में डिमांड है, जब पढ़े लिखे स्किल लोगों की डिमांड है, उनके पास यंग आबादी कम है। यूरोपियंस में और जगहों पर यंग आबादी बहुत कम है। हमारे लिए ये चीज़ एसेट बन सकती है अगर उसको हम स्किल डेवलपमेंट में इन्वेस्ट करें। ये बात मैं पिछले 20 साल से कह रहा हूँ, लेकिन अभी तक हम लॉस द बोट। हम अभी बातें बहुत हो रही, लेकिन सिस्टमेटिकली इसकी स्किल डेवलपमेंट में कम काम हो रहा है, लेकिन बहुत कम काम हुआ। हमारा सबसे बड़ा सोल्यूशन यही है कि इसको हम स्किल डेवलप करें, हम यंग लोगों को प्रिपेयर करें ताकि वो यहाँ भी काम कर सकें और बाहर जाके भी काम कर सकें। हमारे लिए वो एसेट बन सकती है, और वो एसेट होना चाहिए। उसको हम कुछ कर नहीं सकते, ऑलरेडी है, मौजूद है, और ये चलता रहेगा नेक्स्ट 20 ईयर तक। इसके बाद हमारी भी आबादी ज़ीरो ग्रोथ हो जाएगी, जैसे और दुनिया में हो रही है। अच्छा, इसमें ये भी थोड़ा सा ऐड कर दीजिए, क्योंकि बच्चे ज़ाहिर है अब आपके पास इस वक्त मेल फीमेल तकरीबन उनकी बैलेंस बराबर आबादी है ना। हमारी यूनिवर्सिटियों में उनके लिए वो उस तरह से नहीं है, सीट्स नहीं हैं, स्कूल्स नहीं हैं, तो इनको किस तरह से उनमें खपाया जा सकता है? क्या 1-2 शिफ्टें करके भी काम हो सकता है कि इमारतें नहीं बन पा रही, लेकिन जो कर रही हैं इस वक्त इमारतें बनी हुई हैं, वो शाम के वक्त में तो खाली होती है? देखिए, हमारी जो अप्रोच अब तक रही है बहुत ही एडमिनिस्ट्रेटिव अप्रोच है कि प्राइमरी स्कूल बनेगा तो बच्चे वहाँ के पढ़ेंगे, सेकेंडरी स्कूल बनेगा तो वहाँ बच्चे वहाँ के पढ़ेंगे, लेकिन उनकी जो कंस्ट्रक्शन है वो दूर दूर है, ऑब्वियसली फासला बहुत है। ये वजह कि हमारे पास पाकिस्तान में कहते हैं, एक एस्टिमेट ये है कि अराउंड 27-28 मिलियन चिल्ड्रन हैं जो स्कूल में नहीं जाते, गए नहीं कभी जी। अभी कोविड के बाद तो ज़्यादा इतना बड़ा डेफिसिट है। उसकी बेसिक वजह बताई जाती है कि वो स्कूल उस सिटी में नहीं है और कोई ट्रांसपोर्टेशन अवेलेबल नहीं है, तो कहीं जा नहीं सकते बच्चों के लिए, वो 10-10, 12-12 मील, और ज़ाहिर है वो उसके अखराजात बढ़ जाते हैं। नहीं, वो ट्रांसपोर्टेशन नहीं है, वो जा नहीं सकते। तो लिहाजा जब तक उनको उसी गांव में स्कूल नहीं पता गए, मैंने एक दफ़ा इसका प्रपोजल दिया था। अच्छा जी। कि हर गांव में मस्जिदें होती हैं, हर मस्जिद को डिक्लेयर करते हैं प्राइमरी स्कूल, और 2 टीचर देते हैं सिर्फ। सही है। तो वो सारे बच्चे उस स्कूल में आ जाएंगे, मोहल्ले के कम से कम प्राइमरी स्कूल एरिया के आ जाएंगे। वेरी गुड, प्राइमरी हो जाएंगे। उसके बाद उनके लिए कोशिश करें कि नेक्स्ट लेवल पे इसके ऊपर ट्रांसपोर्टेशन प्रोवाइड करके सेकेंडरी में लेंगे। लेकिन ये इमीडिएट सोल्यूशंस का ये है, और अगर हम इंतजार करेंगे प्राइमरी स्कूल बिल्डिंग बनेगी तो बहुत टाइम लगेगा और खर्च भी बहुत ज़्यादा होगा। ठीक है। अच्छा, अब इसमें हम, क्योंकि हमारा टाइम जो है वो महदूद होता है और हम नहीं चाहते कि बहुत तवील और लोग उस पर, हम ये चाहते हैं कि आपके ज़रिए सोसाइटी के 3 हिस्से होते हैं। एक माशरा है, वालिदैन हैं, वो भी उसी में आते हैं, हमारी रियासत है, और बाकी इनको आप क्या पैगाम देना चाहते हैं? हुकूमत को क्या करना चाहिए, आम शहरी या माशरा जो उसको क्या करना चाहिए, और जो नए यंग बच्चे हैं उनका क्या किरदार होना चाहिए आगे? देखिए, हुकूमत की तो जिम्मेदारी है कि वो पब्लिक पॉलिसी बनाए, फंडिंग को अलॉट करे, लेकिन जो तरीक़ाकार हुआ अब तक हो रहा है वो ब्यूरोक्रेटिक तरीक़ाकार है। उनको चाहिए कि आजकल का दौर है सोशल मीडिया का, टेक्नोलॉजी का, उसका इस्तेमाल करें, और ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल उसका करने से आपकी एक तो कॉस्ट भी कम आएगी, और बहुत जल्द अप्रोच आपकी जो मेथडोलॉजी, आपके जो मैसेजेस हैं वो पहुँच जाएंगे। तो मैं चाहूँगा कि आज के ज़माने में ह्यूमन रिसोर्स को फुल्ली ट्रेन करने के बाद उनको इस्तेमाल किया जाए फॉर कम्युनिकेशन ऑफ मैसेजेस थ्रू मल्टीमीडिया, थ्रू मास मीडिया। और जो हमारे ज़िम्मेदारी पेरेंट्स की ये है कि उन बच्चों को फ्यूचर का सोचें और देखें, उनको उन जगह पे भेजें जहाँ पर उनकी स्किल डेवलपमेंट हो सकती है। कोशिश की जाए, खाली स्कूल में भेजने से काफ़ी नहीं है, लेकिन बेसिक एजुकेशन को चाहिए। बेसिक एजुकेशन उनके पहले प्रोवाइड की जाए सेकेंडरी लेवल तक, उसके बाद स्पेशलाइज स्किल डेवलपमेंट सेंटर उनको भेजा जाए। और वो समझता हूँ कि हमारे यंग लोगों के लिए भी जिस तरह ऑलरेडी सोशल मीडिया वगैरह में पार्टिसिपेट कर रहे हैं, उनको चाहिए कि वो अपनी स्किल डेवलपमेंट करें। डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया। आज का बड़ा एक अहम मौजू था, और उस पर हम आप जो उसे इसके कई पहलू हैं जिस पे हम फिर भी बात करते रहेंगे, लेकिन नाज़रीन, डॉक्टर साहब के साथ जो बात जिसका हम जिस्ट निकालते हैं वो 2-3 बातें सामने आई हैं। नंबर 1, आबादी ज़ाहिर जिस तरह से बढ़ रही है, हुकूमत की जो कोशिशें हैं पिछले कुछ अरसे से, उनमें बेहतरी आई है। सोसाइटी में
अवेयरनेस बेहतरी आई है, फिर काम, लेकिन हमारा जो माशरा है वो उस तरह से शायद उसको नहीं देख रहा। अब ये कि हमने वसाइल को कैसे बढ़ाना है और नौजवानों को कैसे, क्योंकि डॉक्टर साहब बार बार एक बात करते हैं, नौजवान हमारा जो, अगर हम इससे अपना वो बना लें, एसेट्स बना लें और इसके ऊपर काम करें तो शायद हमारा ये शिकवा भी ख़त्म हो जाए। मल्टी जो ये स्टोरी बिल्डिंग्स हैं उसके ऊपर काम किया जाए, ज़री ज़मीनें जो हैं, ज़री इलाका जो है उसके ऊपर हाउसिंग सोसाइटियाँ ना बने। और अगर हम मल्टी स्टोरी की तरफ जाएं, जिस तरह से पूरी दुनिया में हांगकांग है, हमारा कराची है, दूसरे ममालिक हैं और ज़रूरत है आबादी के हवाले से, लेकिन उनकी कंस्ट्रक्शन को जो है ना बाकायदा एक पॉलिसी के तहत, ताकि अगर कहीं खुदा ना खास्ता कोई एमरजेंसी की सूरत पैदा होती है तो वहाँ पे इनसे, क्योंकि हमारे यहाँ ज़्यादा लोग इसलिए नहीं जाते उस मल्टी स्टोरीज़ में कि जी वहाँ पे सहूलतें नहीं होती, पानी का मसला होता है, गैस का मसला है, ये सारी चीज़ें। फिर स्कूल्स के हवाले से डॉक्टर साहब, ये मैं इनके साथ जितने भी प्रोग्राम किए, ये इनकी एक तजवीज़ बहुत अच्छी है कि हमारे यहाँ पूरे मुल्क में हर गाँव में, शहर में, फिर विलेजेस में, जहाँ जहाँ भी जाएंगे आपको मसाजिद, हमारा बहुत बड़ा एक एसेट्स है। हुकूमत इनको कुछ फंड कर सकती है, सब्सिडाइज कर सकती है, वहाँ पर एक जो इबादत का जो वक़्त है उसके अलावा काफ़ी वो बंद रहती हैं, उसमें उसको जो है प्राइमरी की सतह पे, और बल्कि वहाँ पे दोनों काम हो सकते हैं, वो दीनी तालीम भी हासिल करें, दुनियावी तालीम भी हासिल करें। तो ये एक बहुत बड़ा हमारे लिए, हमारा जितनी हमें इमारतों की ज़रूरत है वो इससे कमी पूरी हो सकती है। ये वो बातें हैं जो डॉक्टर साहब ने भी बताई, आपको भी गौर करना चाहिए। और सबसे बड़ी बात यह है कि बच्चे उतने ही पैदा करें जितनी आप उसकी परवरिश कर सकें अच्छे तरीके से, ताकि कल परेशानी ना हो। उनकी अच्छी तालीम वालिदैन की ज़िम्मेदारी है, उसके ऊपर फोकस करें। इजाज़त दीजिए अगले प्रोग्राम तक के लिए। अल्लाह हाफ़िज़।